गुज़श्ता कल नवमुंतखब अरकान असम्बली ने हलफ लिया। ऐसे में कानून साज़ी की 6 साल गैर फ़ालियत अब ख़त्म हुई। ऐसे में कल अरकान असम्बली को हलफ प्रोटेम स्पीकर यानी अबूरी स्पीकर मुबारक गुल साहब ने दिलवाया। खैर मकदम आप। शुक्रिया। सबसे पहले यही जानना चाहूँगा कि जो 6 साल तक गैर फ़ालियत की शिकार रही असम्बली अब वो बहाल हो रही है, कैसे आप देख रहे हैं? जैसे आपको पता है कि ये जो इलेक्शन जब हुए पार्लियामेंट के, हम चाहते थे कि उस वक्त यहाँ इलेक्शन हो। मुल्क में बहुत सारे इलेक्शन हुए, इन 2019 से काफ़ी इलेक्शन हुए, लेकिन यहाँ नहीं हुए। ये हमारी बदकिस्मत की बात है कि अगर यहाँ इलेक्शन होते, लोगों के नुमाइंदे बनते, लोगों के काम होते, लोगों के मसाइल देख लेते, लेकिन नहीं हुआ। फिर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की इंटरवेंशन की वजह से उन्होंने रूलिंग दी, उन्होंने अपना बता दिया कि सितंबर तक इसको इलेक्शन कर लीजिए, और ये पॉसिबल हो गया, इलेक्शन हो गए। और ये बड़ी खुशी की बात है कि इलेक्शन में लोगों ने बड़ा हिस्सा लिया, और पार्लियामेंट में भी वोट दिए और असेंबली में भी लोगों ने बहुत वोट डाले, से आगे भी बढ़ गए किसी जगह। और ये है कि शायरी खास में जहाँ से मैं लड़ रहा हूँ, ईदगाह से, शायरी खास से, वहाँ भी 36% बढ़ गए, कि पहले इतने पढ़ते नहीं थे। तो लोगों ने जमहूरियत के ऊपर विश्वास किया। और ये भी मैं कहूँगा कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो गया। हम ये कहेंगे कि कुछ वो भी हुआ, जो भी लोगों ने फैसला किया, जो कि लोगों की मर्जी थी, उसकी फैसला वही आया। अच्छा, क्योंकि आप इससे पहले भी स्पीकर रहे हैं और आपका वसी तजुर्बा है एज ए स्पीकर, अब आप अबूरी स्पीकर हैं, तो हाउस चलाना क्या चैलेंजिंग रहेगा आगे? ये जो कल जब ओथ सेरेमनी थी, तो मेरा ओथ हो गया 19 तारीख को। 19 तारीख को मैं गया, तो वहाँ उसके बाद ओथ के पहले सीधे मैं यहाँ आ गया असेंबली में। अच्छा। तो मैंने मीटिंग ले ली। मैंने कहा कि ऑर्डर निकला है कि 21 को आपको ओथ उठाना है। ये तो चैलेंजिंग जॉब कि सारा बैठा हुआ 5 साल से 6 साल से सारा असेंबली बैठी है, और इसको नए सिरे से एक्टिवाइज करना बड़ा मुश्किल था। लेकिन अल्लाह की मेहरबानी, और इसमें मैंने हिदायत दी पहले ही दिन, ओथ के बाद ही स्ट्रेट वे, और उसके बाद फिर संडे थी। संडे में छुट्टी होती है, सारे बैठ जाते हैं, लेकिन संडे के दिन भी अक्सर अब मैंने सबको बुलाया सुबह 11 बजे। फिर उनको मैंने जिम्मेवारी दी कि मैंने उनको कहा किसको क्या करना है। यहाँ सिस्टम को लगाना था, प्रिंट पासेस करने थे, वगैरह करना था, यहाँ सिस्टम को ठीक करना था, सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स करने थे, प्रोटोकॉल के अरेंजमेंट्स करने थे, फ्लोर रिकर्शन के और बहुत सारे अरेंजमेंट्स करे। और मैं मशकूर हूँ अपने सेक्रेटरी और असेंबली स्टाफ को, मुझे जानते मेरे काम को, इन्होंने फटाफट शुरू किया काम। उसकी पॉसिबल हो गया कि हमने ओथ सेरेमनी बड़ी शानदार तरीके से, मैं कहता हूँ बड़ी शानदार तरीके से हमने मुनक़्क़द की। और इसमें यह है कि ये बड़े देर तक 8 बजे तक चल रहा था, लेकिन जिस तरफ से मैंने ये प्लान किया था कि कम से कम टाइम एक मेंबर को लगे, क्योंकि उसको ओथ लेना है, फिर मेरे पास आना है, फिर नीचे आना है, फिर दस्तखत करना है, फिर जाना है। हमने ये किया सिस्टमेटिक तरीके से, सबों ने काम किया फास्ट ट्रैक में, और ये जल्दी जल्दी हमने सारा खत्म। जैसे कि कोई कहता था शायद 2 दिन लगाएगा, 3 दिन लगाएगा स्पीकर साहब, आधा तो बीच में मैंने देखा कि वहां से हमारे ऑनरेबल मेंबर्स जब एक ही जगह बैठ गए सुबह से, फिर मैंने आधा घंटा मैं कहा जोर किया हाउस को, मैंने कहा थोड़ा चाय वाय पियेंगे, पानी शानी पियेंगे। तो उसके बाद अल्लाह का शुक्र है, और ये मेरे लिए सबसे अहम दिन था, क्योंकि प्रोटेम स्पीकर बनना मामूली बात नहीं है। इसको कंटिन्यूसली जीतना हर एक इलेक्शन, जब से मैंने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के इलेक्शन से असेंबली इलेक्शन तक 24 तक सारे इलेक्शन मैंने जीते हैं। ये तो बड़ी बात, ये तो खुशकिस्मती है मेरी कि मैंने जीता, और शायरी खास से जीतना, जहाँ की पॉपुलेशन आपको पता है कि वो बड़ी सेंसिटिव है। बाइकआउट का असर ज्यादा रहता है, और हसास ज्यादा है इस बारे में कि भाई ये काम एमएलए कर रहा है या नहीं कर रहा है। उसके बाद भी उन्होंने मेरे ऊपर विश्वास किया, ये बड़ी बात है। और अब मैंने इसमें एक काम किया, मैंने देखा बहुत प्रोटेम स्पीकर बन गए। जब कभी प्रोटेम स्पीकर रूलिंग पार्टी के बाद हो सकता है, कभी अपोजिशन का भी हो सकता है जो सीनियर हो, कभी आजाद भी हो सकता है जो आजाद हो। तो मैंने अब लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड रखा प्रोटेम स्पीकर के लिए।
क्योंकि जब वो उतरेगा कुर्सी से, ये अब आगे चलेगा जब तक ये डेमोक्रेसी है, कि मैं चाहता था कुछ मैं ऐसा करूं। अच्छा, और जो प्रोटेम स्पीकर होगा वहां पे जब नीचे आएगा तो उसको हम अपने एक फंक्शन जब करेंगे, गेस्ट लिस्टर फंक्शन करते हैं, उस वक्त उसको ऑनर करेंगे एजाज के तौर एजाज के। जैसे मैंने देखा कि हर एक फील्ड में, चाहे स्पोर्ट्स के फील्ड में, चाहे आर्टिस्ट के फील्ड में, चाहे अफसरों के फील्ड में, अपने सीनियरों को वो एहतराम करते हैं। इसलिए मैंने कहा कि जो भी आज से इस असेंबली में मैं बन गया, किसी और असेंबली में कोई और बनेगा, उसको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड होगा। और ये आपने 2 दिन में तय कर दिया? ये मैंने कहा ये ऑनर होना चाहिए, इसकी मैंने अपने लिए मैंने कहा ये ऑनर होना चाहिए, जो आगे जो वो दिलाता है सबों को। उसके बाद चाहे वो पार्टी उसको रिपीट करे या न करे, दूसरी बात है, लेकिन उसको ये होगा कोई और अपोजिशन का जरूरत है, प्रोटेम से भी जरूरी नहीं है रूलिंग पार्टी से जो सीनियर, लेकिन इसको लाइफ टाइम अचीवमेंट मिलना चाहिए। जब तक जो मेहनत होगी ये मेरी रूलिंग चलेगी, और ये रूलिंग उसको मेडल दिया जाएगा, ऑनर दिया जाएगा, ताकि वो भी कहेगा कि इसके बच्चे कहेगा हमारा फादर, हमारा दादू कभी भी बना था। कि एक जमाने में ये जो स्पीकर सदर रियासत था यहाँ पे। जब भी हम बीजेपी के अरकान असेंबली से बात करते हैं कि इस मर्तबा स्ट्रॉन्ग अपोजिशन कैसे देखते हैं? मेरी बात है, मैं तो एक फाइटर हूँ, वही जीतेगा हर बार जो फाइटर होगा। तो ये टैकल करना मुझे आएगा, मुझे पता है मुझे क्या करना है। तो ये है कि जब मैं स्पीकर बना तो भी अपोजिशन, पीडीपी की अपोजिशन थी, बीजेपी में अपोजिशन में थे, कुछ इंडिपेंडेंट से बड़ी स्ट्रॉन्ग थी, ऐसी बात नहीं है। पीडीपी भी लगता है कि यूपी में आप एक ही पार्टी के ज्यादा हो गए, तब ये थे अपोजिशन, आप तो एक ही पार्टी के ज्यादा हो गए अपोजिशन में। लेकिन मेरा ये है कि बेदर्द है मुझे, क्योंकि ये मैं किसी लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैंने वैसे तो एमएलए काम किया है 40 साल, ये जिस पता नहीं 40 साल में गवर्नर राज भी हो गया, वो भी हो गया, ये भी हो गया। बट एमएलए की दर्द क्या है? एमएलए की दर्द के मैं नहीं जानता हूँ, क्योंकि मेरे से ज्यादा कोई नहीं जानता होगा, क्योंकि मुझे प्यार है इस असेंबली के साथ, क्योंकि मैं इसी में बड़ा हूँ और इसी में मैं रहा हूँ। आज तजुर्बा है इसका, उसी मेरे असेंबली नहीं छोड़ रही है मुझे, क्योंकि मेरा इसी के मैंने शायद कोई भी दिन हो जब मैं कोई ज्यादा कोई भी, तब मैं एब्सेंट रहता था कि मेरी पार्टी की जिम्मेदारी होती थी एज अ पार्टी चीफ विप। अरे दूसरी बुलाना, किसको करना है, क्या मैं तो मेरा प्रेजेंट होना ही होना था, इसलिए कि मुझे पता है कि कैसे ये होल्ड करना है। और दर्द यह है, एमएलए चाहता है बात करना, एमएलए की बात में बंद नहीं करूंगा। मिनिस्टर साहब जवाब दे, एश्योरेंस दे। ये है कि अगर मैं ऑनरेबल एमएलए की बात बंद करूंगा तो बवाल उठेगा। इसका मतलब वो क्या कहेंगे? वो कहेंगे मेरे पानी नहीं है, अस्पताल नहीं है, सड़क नहीं है, वो नहीं है, ये नहीं। और ये रिकॉर्ड, मेरा रिकॉर्ड ये है, मैंने कभी की डिसऑनर नहीं किया असेंबली को, मैंने कभी भी कोई माइक नहीं तोड़ी मैंने, क्योंकि एक ऐसा इदारा है, इसकी एहतराम होना चाहिए, होना चाहिए, इसका एहतराम होना चाहिए। इतने लोग वोट दिया और उनके इस हाउस में बैठे हैं, ये कितना मुकद्दस ये असेंबली है। उस जमाने में बहुत सारे इशू थे, मैंने कैसे टैकल किए वो मैं जानता हूँ। कितने कितने इश्यूज थे जब हमारी पुरानी गवर्नमेंट थी, बड़े जबरदस्त इश्यूज थे, लेकिन कैसे मैंने टैकल किया और हमारी असेंबली की सिर्फ करके वो शानदार तरीके में चली। फादर जो थे उन्होंने मेरे साथ काम किया, दे रेस्पेक्ट मी। सामने देखे कई मरतबा ऐसी लड़ाइयां देखी गई जो गलत मैसेज लोगों में गई। अब जो नए मेंबरान असेंबली में आ रहे हैं तो उनको शायद असेंबली का डेकोरम बरकरार रखना चाहिए। आपने शायद तकरीर मेरी सुनी, मैंने थोड़ा इशारा दिया इनको कि आपको सुना जाएगा, आपको बात रखी जाएगी, उस पर सुनवाई हो जाएगी। और यही दर्द में मुझे पता है कि एमएलए की दर्द है, एसबी दर्द है, उसको बोलना है और कुछ दर्द नहीं उसको। अच्छा, एमएलए हॉस्टल नए बनाने की बात। हाँ, एक्चुअली बदकिस्मती है कि जब मैं स्पीकर मुझे कम टाइम मिला, इट इज ऑन द लास्ट लेयर ऑफ द गवर्नमेंट, और सैलाब आ गया, ये असेंबली भी डूब गई, एमएलए हॉस्टल भी डूब गई, सेक्रेटरीट भी डूब गया। कैसे उमर साहब हाल लोग याद रहता है, लेकिन फिर कैसे अब ये कश्मीर हैज लॉस्ट, यही आया था हर टीवी चैनल। आहिस्ता आहिस्ता हमने
ڈال دیا اس ٹرم میں نے بنایا تھا پروپوزل کہ ویسے ایم ایل اے، کیونکہ میں تو آپ کو پتا ہے کہ ایم ایل اے ہاسٹل میں زیادہ رہا ہوں کہ وہاں ایک ہی کمرہ ہے، نہیں اچھا نہیں ہے. میں عمر صاحب سے بات کروں گا اور چیف منسٹر سے کہ ایک کمرہ 2 کمرے کا ایک سیٹ ہونا چاہیے. اس کی فیملی بھی ہے، بہن بھی ہے، اس کے بیٹی بھی ہے، اس کے کوئی والا بھی ہے، اور ہم نے ایجنٹ بھی جگہ بھی کی تھی. ایم ایل اے ہاسٹل کے دائیں بائیں وہ جگہ ہے، وہاں ہم کوشش کریں گے. یہ پرپوزل میں ہے، یہ پرپوزل ہے، یہ میرے یہ رہ گیا کیونکہ سیلاب اور میں پھر ساری گورنمنٹ چلی گئی. میرا دوسرا پرپوزل جو تھا کہ ہر ایک کانسٹیٹوئنسی ایم ایل اے کو آفس ہونا چاہیے، اس کا رہنے کا بھی ہو، لوگوں کو سہولت دینی ہے. لوگوں کے تب سہولت ملے گی جب ایم ایل اے کو ہم امپاور کریں گے. امپاور مطلب ہو گیا کہ ایک سے کچھ نہیں ہوگا. جب میں محسوس کروں ان کے پاس سٹینو ہونا چاہیے. اب ضروری نہیں لگائیں گے نیا، گورنمنٹ میں اتنے ملازم ہیں ہم ڈپوٹ کریں گے، بھائی آپ اتنے 90 سٹینو ان کے ساتھ رہیں گے. کوئی کلرک اکوپڈ ہونا چاہیے، اکوپڈ ہونا چاہیے، کیونکہ modern age. Today is a modern age. We have to have equipped the MLA with that modern technology. آج پیپر لیس اسمبلی ہے، آج نیٹ پہ فارم بھرنے اور ہر ایک چیز. اس کے لیے اس کو سٹاف دینے کی ضرورت ہے. میں کوئی یہ میرے خیال میں اگر اس میں ایکسرسائز ہونی چاہیے، نئے نہیں، ایک پی تو نیا ہوگا، ایک پی ہونا چاہیے آنریبلی. اور اس کے لیے اور میں دوسری بات کی ایک جب میں نے پرپوزل کیا ایک سیکٹریٹ میں ایک کمرہ ہونا چاہیے ایم ایل اے کے لیے جہاں وہ بیٹھیں. اگر کوئی آنریبل منسٹر سے ملنا چاہتے ہیں وہ نہیں ہے تو ویٹنگ ہال فار دا ایم ایل اے. اور یہ اب تو یہاں نزدیکی ہے اسمبلی، یہاں بھی آ سکتے ہیں وہ. اور یہ تھوڑا میرے رہ گیا کیونکہ مجھے وہ تو کم ٹائم ملا اور پھر سیلاب نے یہ گڑبڑ کیا. امید کریں گے کہ یہ چیزیں میں نے بنائی آپ کے اس دور میں یہ کام ہے جو کام رہ گئے یہ چیز میں کروں گا. اچھا مبارک صاحب، یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ سیکٹر جب ہم دیکھتے ہیں کوئی کسی بھی جگہ سے آنے کے لیے جب اپنے عملے کے پاس آتا ہے تو کئی دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ کو نہیں لگتا ہے کہ جس طرح سے آپ نے ذکر کیا کہ ایک ہی آفس، اپنا ہی آفس ہونا چاہیے، آپ کو لگتا ہے کہ مشکلات دور ہو سکتے ہیں لوگوں کے؟ میں نے یہ دیکھا ایم ایل اے صاحب کو آفس ہونا چاہیے ڈسٹرکٹ میں، جیسے کہ ابھی انہوں نے بی ڈی سی ڈی ڈی سی وغیرہ ایم ایل اے کا آفس ہونا چاہیے. اس میں یہ ہوگا کوئی ویڈیو فارم بھرنا ہوگا، کسی کو اولڈ ایج بھرنا ہوگا، کسی کو امپلائمنٹ انفارمیشن ہونی چاہیے، کسی کو گورنمنٹ کی اتنی سکیمیں ہیں. پہلے میں یہ کہوں گا پہلے میں ان کو پتہ ہونا چاہیے ہم ممبرس کو یہ سکیمیں ہیں، یہ فائدے ہیں. اس کے لیے اب میں یہاں اگر مجھے اللہ تعالیٰ نے دیا موقع اور میں شکر گزار ہوں. شاید آپ کو سنا ہوگا کل میرے زندگی کا سب سے خوشی کا دن تھا. میں نے ڈیڈیکیٹ کیا اپنے پیرنٹس کے حوالے یہ اور ویل وشرز کے کو میں نے ڈیڈیکیٹ کیا اور مائی ووٹرز ان کو میں نے یہ کیا. جو کل کا دن میری زندگی کا سب سے خوشی کا دن تھا وہ میں نے ڈیڈیکیٹ ٹو مائی پیرنٹس. یہ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ آہستہ آہستہ ہو جائے گا. جہاں آپ نے بولا کہ ایم ایل اے کو امپاور کرنا ہوتا ہے، یہ کرنا ہوتا ہے، ہمیں کرنا پڑے گا، تو اس سے لوگ کے کام نہیں کر سکتے. اچھا، چونکہ آپ ایک ایم ایل اے بھی ہیں کانسٹیچوئنسی کے، تو لوگ آپ کی کانسٹیچوئنسی سے کہہ رہے ہیں کہ گل صاحب کی ذمہ داریاں بڑھ گئی ہیں، کس طرح سے اپنے علاقے کو دیکھیں گے؟ نہیں، میں ہمیشہ لوگوں کے ساتھ ہی رہتا ہوں. میں جیسے اب مجھے اچھا نہیں لگا اپنے منہ سے بولنا، میں تو ان کے ساتھ ہی، کیونکہ میں کوئی میرا تو لوگوں کا ہی گھر میرا آفس تھا، میرا کوئی آفس نہیں تھا. کانسٹیچوئنسی کے لوگوں کے، کیونکہ آپ کو جتایا انہوں نے اور اسمبلی میں نے کل بھی وہ ہاؤس میں بولا جب میں نے بولا کہ مجھے جتایا، یہ جو پیریڈ ٹرم اسپیکر میں بنا، یہ پہلے میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. اس کے بعد میں اپنے ووٹروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے بار بار جتایا، اور اپنی پارٹی کا، نیشنل کانفرنس کا، جنہوں نے مجھے ہمیشہ مینڈیٹ دے کے میرے اوپر وشواس کیا. یہ میں نے بولا لوگوں کی جگہ ادھر ہے میرے دل میں. ان کو پتا ہے گل صاحب لوگوں کے لیے ہے، لوگوں کے لیے میں زندہ ہوں، لوگوں کے لیے مروں گا. یہ مجھے پورا یقین ہے کیونکہ میرے دل صاف ہے، اس میں کوئی میل نہیں ہے. دیر لگے گی، میرے لوگ میرے سے سفر ہو گئے کافی، ان کو کچھ نہیں ملا آج تک. اور میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا کہ مجھے ایسی طاقت دے تاکہ میں اپنی کانسٹیچوئنسی، اپنے ملک کی، اپنی ریاست کی خدمت کر سکوں. اچھا، بحث ایم ایل اے، کون سا پرپوزل آپ کے ذہن میں ہے جو آپ اپنی کانسٹیچوئنسی کے لیے کرنا چاہیں گے فرصت میں؟ سب سے پہلے جو میرے علاقے میں ایک اچھن کی پرابلم ہے،
یہ میری عیدگاہ کی پرابلم نہیں ہے، سارے شہری سری نگر کی پرابلم ہے. جب گاڑیاں نکلتی ہیں ہر جگہ سے ان میں بدبو ہوتی ہے، وہ سارے شہر میں پھیلتی ہے، سارے شہر میں. اس کو تھوڑا ماڈرنائز کرنا پڑے گا، اس میں لوگوں کو بھی تھوڑا سپورٹ کرنا پڑے گا. وہاں پاور جنریشن ہوگی، اور میں نے ابھی مٹی کے لیے وہاں 1 کروڑ کا کنٹریکٹ بھی نکل گیا جس میں مٹی پڑے گی اس میں گاربیج کے اوپر. یہ بڑا ایک پہاڑ ہے ادھر، تو یہ میرے ناٹ پاسبل کہ یہ جلدی اس میں ایک دن میں ہو، نہیں پاسبل، لیکن میں لگا ہوں اس میں. یہ اولین ترجیحات، یہ اولین ترجیح ہے. دوسرا جو میرا ہے کہ جو میرے آرٹیزن ہیں، آرٹیزن لوگ، ان کے لیے مشکلات کافی ہیں. اس کے لیے مارکیٹنگ، اس کے لیے نئے چیزیں ایگزیبیشن لگانا دوسرے ریاستوں میں، باہر کے ملکوں میں، تاکہ کشمیر آرٹ کو پروموشن مل جائے. ایک تو یہ کہ ان کی حالت بھی خراب ہے. تیسرا جو میرا ایجنڈا یہ ہے، اور پارٹی کا بھی، کہ جو ہاؤسنگ پرابلم کافی ہے سری نگر میں. 4 5 بھائی ایک ہی مکان میں رہتے ہیں. اس میں ہمیں ورٹیکل چلنا پڑے گا، ورٹیکل اوپر کی طرف چلنا پڑے گا، کیونکہ اب وہ زمین نہیں ہے. شاید کوئی 1000 2000 فلیٹ بنائے کسی جگہ 2000 دوسری سائڈ بنائے، اور جو کنجسٹڈ علاقے ہیں ان کو اس میں ڈالے، اور بیچ میں سپورٹس فیلڈ بنے تاکہ بچوں کو کھیلنے کے لیے میدان مل جائے. اور یہ تیسرا ڈرینیج کا مسئلہ ہے. اور اب یہ ہو گیا کہ گورنمنٹ کو اس کو سوچنا پڑے گا، جو اب پینے کی پانی کی کمی ہو رہی ہے، کہ شہر کشمیر نے کیا تھا رنگل واٹر سپلائی اسکیم. اگر اس نے نہیں کیا ہوتا یہ سنگل ساگر اسکیم، اگر اس نے سرکل روڈ نہیں بنایا ہوگا، ایسے ہی اشار تھا کہ اس میں اس کے لاسٹ لیگ میں اس کو دل تھا کہ میں کچھ کروں اپنے قوم کے لیے. یہ افلاس میں پڑا ہوا یہ قوم ہے، تو یہ تبھی اس نے کھولے. اللہ تعالیٰ اس کو جنت نصیب کرے. اور یہ پانی رنگل کا اب بہت کم ہو رہا ہے. اس میں سیکنڈ فیز شروع کرنا پڑے گا، کہ وہ اب شہر بھی بڑھ گیا، لمبا ہو گیا، آبادی بڑھ گئی، تو ایک رنگل سے نہیں ہوگا. اور ریویو کرنے کی ضرورت ہے جو پرانی پالیسیاں ہیں یا پروگرام ہیں، وہ لگا اس میں. اور یہ جو واٹر باڈیز ہیں میرے علاقے میں بار اٹھتا ہوں، خوشحال سال ہے، آنچار ہے، ڈل لیک ہے، یا گلسر ہے، اور یہ ہمارا بابڈیم میں بھی، اگر یہ دبئی میں ہوگا یہ بابڈیم کا یہ جھیل، یہ اربوں روپے اس میں کمائی ہو سکتی ہے. لیکن اس کو بھی پروجیکٹ اس پروجیکٹ میرے ذہن میں ہے پروجیکٹ، لیکن اللہ تعالیٰ مجھے کوئی حالت زار بدل نہیں رہی ہے. بدلے گا آہستہ آہستہ، کیونکہ اب پچھلے 10 سالوں میں یہ ہو گیا، اور زیادہ اس میں یہ ہو گیا کہ جو اسپیڈ پہ ہم کام کرنا چاہتے تھے وہ رک جائے. اپنے نئے سرے سے ابھی آنریبل چیف منسٹر کبھی دیکھ رہا ہے دن رات کچھ انسیڈنٹس ایسے ہو رہے ہیں جو نہیں ہونے چاہیے. آئی کنڈم دی انسیڈنٹس. کوئی مذہب نہیں سکھاتا کسی مظلوم کی، کسی لیبر کی. نہیں اچھا نہیں ہے، اچھا سکھا نہیں ہے. وہ ہمارے دوست نہیں ہو سکتے ہیں، وہ جموں کشمیر کے لوگوں کے دوست نہیں ہو سکتے ہیں. اب تھوڑا لوگوں نے کھانا پینا شروع کیا اور یہ چیزیں ہوگی، اس سے سارا ہمارا بزنس چوپٹ ہو جائے گا. ہمارے لوگ بھی جاتے ہیں باہر، کلکتہ، بنگلور وغیرہ چلتا رہتا ہے. یہ نہیں کرنا چاہیے. یا پولیٹیکلی سم تھنگ ڈفرینٹ، کہ ریسورٹ کو مارنا یہ ٹھیک نہیں ہے. اس میں پرزور طریقے سے میں کنڈم اس کو کرتا ہوں. بہرحال مبارک گل صاحب، آپ نے ETV بھارت کا وقت دیا اور اپنے جو بزی شیڈول ہے اس میں ہم چند لمحات دیے. آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ، شکریہ. اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو آپ کو ذمہ داری سونپی گئی وہ آپ بخوبی نبھائیں اور لوگوں کے کام اللہ کی مدد سے، جن کو آپ پہ بہت توقعات ہیں، اللہ کی مدد سے انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں. تھینک یو. یہ تھے پروٹم سپیکر یعنی عبوری سپیکر مبارک گل صاحب، جن کا کہنا ہے کہ نہ صرف میں ایز اے پروٹم سپیکر بہتر طور اپنی فرائض انجام دوں گا، بلکہ جو ایز اے MLA میری ذمہ داری لوگوں نے دی ہے ان کو بھی میں بخوبی نبھانے کی بھرپور کوشش کروں گا.